हेलो माय अमेजिंग हैप्पी मैनिफेस्टर्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बिल्कुल मस्त है, बिल्कुल स्वस्थ हैं। आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही मैजिकल है जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, मैरिज मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं। इन लॉज आपके पसंद नहीं करते हैं, उसके बावजूद भी आप वो मैरिज को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। ये वीडियो को पूरा सुनना है, हमारी एक बहुत ही मैजिकल मेंबर की सक्सेस स्टोरी है, पूरा अच्छे से सुनना है। कैसे अपने विश्वास के साथ में हर दिन डिसिप्लिन के साथ में जब आप चीज़ें करते हो तो वो मैरिज को बहुत इजीली आप मैनिफेस्ट कर लेते हो। पूरी आपको ऑडियो अच्छे से सुनना है। हेलो जूलिया मैम, आई लव यू। मैंने आपके साथ 2025 में बात की थी, जब मैं पूरी तरह से डिप्रेशन में थी। मेरे रिलेटिव्स में से ही मुझे रिश्ता आया था, खुद से आया था। कई बार मैंने वो सेम रिश्ता ठुकरा दिया था। मुझे रिलेटिव में शादी ही नहीं करनी थी, पर मेरा ही सर कहाँ जाके घूमा मुझे नहीं पता। मैंने थोड़ा इंटरेस्ट लिया। हम जो रिश्ता आया था वो लड़के से हम दोनों बात कर रहे थे, कम से कम 6 मंथ बात की। मैं उनके घर पे उनके भाभी से क्लोज थी। ऐसे था कि हम 2-2 आवर में बात करते थे। उनके भाभी के साथ मैं 2-2 घंटे में बात करती थी। उनके भाभी के साथ बहन जैसा मेरा बॉन्ड बन गया था। फिर हम दोनों बात करते करते एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। हम लोग 4 बार मिले भी थे पहले। फिर एक दिन क्या हुआ मैम, उनकी भाभी का कॉल कॉन्फ्रेंस चालू था उनके किसी बहन के साथ, कज़न्स थी शायद। तो उन्होंने उससे पहले मेरा कॉल चालू था, तो गलती से वो कॉन्फ्रेंस कॉल हो गया और उन्हें लगा कि मेरा कॉल कट गया था और वो कॉन्फ्रेंस पे चला गया। मुझे बात उनकी सुनाई दे रही थी। मुझे भी क्या हुआ पता नहीं, मैंने चालू रखा वो कॉल। अपने बहन को बोल रहे थे, वो अपने बहन को बोल रहे थे कि नहीं, हमें लड़की पसंद नहीं, उस घर में हमें शादी ही नहीं करनी है। ऐसा बहुत बुरा बुरा मुझे बहुत बड़ा झटका लगा कि मेरे को इतना बुरा बोल रहे थे। जो भाभी के साथ मेरा बहुत अच्छा बॉन्ड था, और जो भाभी थी मेरे साथ 2 मिनट पहले तक अच्छे से बात कर रहे थे, वो कॉल पे दूसरे को ऐसे बता रहे थे कि मुझे तब से बहुत एंजाइटी आना चालू हुआ था, बहुत ज़्यादा। मैम, इधर मुझे लड़का बोलता था कि पॉजिटिव रहा कर, पॉजिटिव सोच, सब कुछ अच्छा होगा, हमारी शादी हो जाएगी। उसे क्या पता था उसके पीछे क्या चल रहा है। मैंने मैंने सुन लिया सब कुछ, क्योंकि लड़के का सीधा बोलना था कि मेरी फैमिली हाँ बोलेंगी तो ही मैं शादी करूँगा, नहीं तो नहीं। वो लोग 4 से 5 दिन में मेरे घर आने वाले थे। मेरे तो उन्होंने मेरे घर में आना कैंसिल किया और शादी के लिए मना किया। हम रीज़न भी नहीं दिया। फिर मैं इतना डिप्रेशन में चली गई थी, क्योंकि लड़का और मैं एक दूसरे को पसंद कर रहे थे। मैंने डोर लॉक करना चालू कर दिया। मैं बाहर नहीं आती थी, अकेले रहती थी, किसी के साथ बात नहीं करती थी। पूरा एंग्जाइटी अटैक आता था मुझे, मैं पैनिक होती थी बहुत ज़्यादा। लड़के ने मुझसे बात भी करना छोड़ दिया था, नहीं के बराबर कर दी थी। मैं खुद से कॉल करती थी तो मुझे इग्नोर कर देता था, कॉल कट करता था। फिर मैंने नीम करोली का प्लान किया था, सुना था वहाँ जाने से सब ठीक हो जाता है, तो मैं उधर गई। मैंने भी ज़िद पकड़ ली थी कि अब इसी से मेरी शादी होगी। मैम, मेरा वहाँ दर्शन के लिए मैं जहाँ-जहाँ गई, यानी मैं वहाँ जैसे ही दर्शन के लिए गई, उस लड़के का मुझे कॉल आया मैम। बहुत दिनों बाद मुझे एक नई होप मिली थी, वो भी 1 मंथ बाद खुद से कॉल आया था मुझे। यानी बहुत अच्छी एक होप तो मिल ही गई थी कि फिर कुछ ठीक होगा करके। फिर वहाँ तो सारे टेम्पल में मैं गई, एक ही विश मांगी थी, इस लड़के से मेरी शादी हो जाए। फिर मैं वापस घर आई तो यूट्यूब पे आपका वीडियो अचानक दिखा। मैं आपको फॉलो भी नहीं करती थी, कुछ भी नहीं। मैंने आपके सारे वीडियोस देखे और सीधा पर्सनल कंसल्टेशन ली थी। आपसे बात करते वक्त ये बहुत रोई थी मैं मैम।
آپ نے میرا مطلب بھی کیا تھا کہ دیکھو جس کے پیچھے بھاگ رہے تھے انہیں بھی دھوکہ دے دیا کر کے. میم پھر میں نے روز اسکرپٹنگ چالو کی. آپ نے جیسا جیسا بتایا تھا وہ بھی کی. ان کی بھابھی نے میرے ساتھ ڈبل گیم کھیلا نہ. میں نے اس میں لکھا کہ شادی کے لیے اب ان کی بھابھی ہی میرے پیچھے پڑیں گی اور میری شادی 2025 میں ہی ہوگی. واک کرتے کرتے میں سوچتی تھی میری شادی اسی سے ہوئی ہے. یونیورس کو تھینک یو گریٹیٹیوڈ دیتی تھی. اور میں نے شادی کے کچھ پنٹریسٹ سے کچھ پکس نکالے تھے اور لگا کے اپنے میرج کے بارے میں لکھا. ہماری شادی ہو چکی ہے. سیکنڈ فوٹو میں ہیپی ہوں. 2025 میں میری شادی ہوئی ہے. ہمارے ساتھ پھیرے ہوئے ہیں. سب کچھ ڈیٹیل ان کی ایک فوٹو میری فوٹو چپکا دی اور لکھا ہم ہیپی کپل ہیں. ہم ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں. اور گیم چینجر میں یہ تھا میم میں ایک پیج سیتا رام لکھتی تھی اور ہر سیتا رام کے بعد میری وش بولتی تھی اور صبح اٹھ کے میڈیٹیشن کے ساتھ ویژولائزیشن کرتی تھی میم. یہ سب میں نے شادی کے لیے کیا تھا. پھر میرے بہن کی شادی تھی. اس میں وہ اپنے فیملی کے ساتھ آیا تھا میم. اس کے بعد اس کے گھر والے میرے سے اچانک اچھے سے بات کرنے لگے. اس سے اسپیشلی ان کی بھابھی ہمارا بانڈ دیکھ کر سب شوق تھے. ان کی ممی شادی ٹوٹنے کے بعد ایک فنکشن میں ملے تھے. اتنا روڈ بہیو کیا تھا میم کیا بتاؤں. ایسا لگا تھا پر دیدی کی شادی میں انہوں نے بھی اچھے سے بات کی. سب سے بڑا شوق ایک شام کو سب کزن پیزا پارٹی کرنے لگے ہم لوگ. تو میں اور میرا ایک میرے بہن کا لڑکا تھا. ہم لوگ پیزا لانے گئے تھے. یہ جو لڑکا تھا وہ باہر بیٹھا تھا. اس نے مجھے کال کیا اور مجھے بولا کہ میں تمہارے ساتھ آؤں گا. تو ہم رات کے 1 بجے پیزا لانے گئے تھے. تو پھر آئے ہم تینوں کو ساتھ دیکھ سارے گھر والے بھی شوق تھے. انہوں نے باتیں کرنا چالو کیا. ان کا الگ چکر چل رہا ہے. یہ بھاگ جائیں گے. ان کی شادی کروا دو ایسا ویسا. پھر میم میں نے جو لکھا تھا وہ ہوا. ان کی بھابھی میرے پیچھے پڑی شادی کرو میرے دیور سے. ہم بات آگے بڑھانے والے ہیں. ہم کو تم پسند ہو ہمارے گھر کے لیے ایسا ویسا. میں نے سب سنا اور میں نے پوچھا کہ پہلے کیوں توڑی. تو پتہ چلا تھا میرے جو دیدی کی شادی تھی ان کے ممی نے ان کو بھڑکایا تھا. وہ لڑکی اچھی نہیں ہے ایسا ویسا بہت کچھ بولا تھا میم. لڑکا تو ایسا ایگری ہوا تھا کہ اب گھر والے الگ ہوئے تو ہم کورٹ میرج کرنے کے لیے ریڈی تھے میم. پھر ان کے گھر والے آئے میرے گھر. پراپر بات ہوئی اور ہماری شادی فکس ہوئی. میں نے آپ کے ساتھ مارچ میں بات کی اور میری شادی نومبر 13 کو ہوئی. اور میم مجھے اب میرج کے بعد پتہ چلا لڑکا وہ شادی میں مجھے پرپوز مارنے والا تھا. تھینک یو میم. میرا بہت برا وقت تھا. وہ لوگوں کی بات بہت دل پہ لگ جاتی ہے. اینزائٹی ڈپریشن بہت خراب ہے. مجھے پراپر گائیڈنس دیا اور کل میرے شادی کو 4 مہینے پورے ہو جائیں گے. لا آف اٹریکشن کام کرتا ہے. خود کو بیوقوف بناؤ. سب ہو گیا ہے. پازیٹیو رہو اور خود پہ بلیو کرو. ہاں اور ایک تب میں نے میم کی مارننگ بیچ 1 منتھ کی تھی اور آج میں مال کر رہی ہوں. تھینک یو دنیا میم. میں ابھی وگیان کے بیچ میں ہوں اور یہ سکسیس اسٹوری آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا یہ میرا گریٹیٹیوڈ ہے سب کے لیے. پوری آڈیو آپ نے سنی ہے ساکشی کی، کیسے کنسسٹنسی کے ساتھ میں سچویشن نو کانٹیکٹ تھی. ان لاز پسند نہیں کر رہے تھے، اس کے باوجود بھی جو چاہیے وہ پا لیا ہے. شادی ہو گئی ہے بہت اچھے سے، بہت ہنسی خوشی. اب سامنے آپ کے لیے بھی ایک پیارا سا میسیج یہ ہے کہ اگر آپ آج اٹھے، موٹیویٹ ہوئے، چھوڑ دیا کل، پھر کنسسٹنسی تو مطلب کہیں چلی گئی ہے دور ہی. پھر اٹھے، پھر لگے، پھر گیو اپ کر دیا، پھر بیٹھ گئے، پھر اٹھے، یہ کرنے سے کام نہیں چلے گا. تو آج یہ سمجھ میں آیا ہوگا کنسسٹنسی بہت بڑی چیز ہے. پھر چاہے وہ کوئی بھی پریکٹس آپ کر رہے ہو، ڈیفینیٹلی آپ بھی آج سے ہی اس کو فالو کرنے والے ہیں.
14 अप्रैल से हमारा मैरिज मैनिफेस्टेशन का बैच आ रहा है, रिलेशनशिप हीलिंग प्लस मैरिज मैनिफेस्टेशन, जिसका टाइम रहेगा 8:45 रात को। 50 मिनट का ये सेशन होगा, बहुत ही पावरफुल सेशन है। जिसको भी एनरोल कराना है समय पर आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। 999 इसकी फ़ीस रहेगी, टाइम 8:45 PM रहने वाला है। जिसको भी नीड है जल्दी से जाकर के रजिस्ट्रेशन करा लो। अपने रिलेशनशिप को हील करना चाह रहे हो या मैरिज को मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो तो डेफिनेटली आप इस बैच का हिस्सा बन सकते हो। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है, लाइक करना है। बहुत सारा प्यार आपको मेरी तरफ से। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप नए मेंबर हैं। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।